नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले हमने वो सवाल उठाया जो रज़ा रूमी साहब ने, जो कंसल्टिंग एडिटर हैं फ्राइडे टाइम्स के, उन्होंने अपने कॉलम में उठाया एक्सप्रेस ट्रिब्यून में, जहां उन्होंने कहा कि आखिर रेमंड डेविस की तरह के लोग जो हैं, अगर ये 2-2.5 साल से यहां था तो फिर कैसे रहा था, ये सारा कुछ कर कैसे रहा था। और उस पर सलीम बुखारी साहब जो मेरे साथ लाहौर में हैं, एडिटर द नेशन, उनका ये ख्याल है कि ये हमारी एजेंसीज की इनकॉम्पिटेंस है। मेरा ख्याल है इनकॉम्पिटेंस नहीं है, शायद कोई ऐसी मजबूरियां हैं जिसकी वजह से रोक नहीं सके या हाथ नहीं डाल सके। यहां से बात शुरू। लेकिन आप इतना तकल्लुफ क्यों कर रहे हैं? ये जो आप कह रहे हैं कि उनकी कोई मजबूरी नहीं, मजबूरी नहीं। देखें, इसको क्लियरली बात करनी चाहिए ना कि या तो ये इनकॉम्पिटेंस है कि उनको पता नहीं है कि किस तरह जो है मुल्क की हिफाजत करनी चाहिए। एक सेकंड, या तो ये है, नहीं मैं ये नहीं कह रहा कि हो सकता है, मैं कह रहा हूं सिर्फ दो गोरा होने से आप कॉम्पिटेंट नहीं हो जाते। नहीं, मैं ये कह रहा हूं गोरा विजिबल है ना। हाँ बिल्कुल गोरा विजिबल है। गोरे के लिए जासूसी करना और फिर अगर इनकॉम्पिटेंस नहीं है तो फिर एक्वायसेंस है, यानी कि इजाजत है, एंडोर्समेंट है, सपोर्ट है, स्पॉन्सरशिप है। हमें जो है ना बड़ी क्लैरिटी के साथ इस मसले को, बजाय इसमें फंसने के कि वियना कन्वेंशन क्या कहती है, 61 वाला क्या कहता है, 63 वाला क्या कहता है, हमें इसको काफी बड़े तौर पे इसको लेना चाहिए कि हमारे यहाँ जो गैप्स हैं पब्लिक सेक्टर में और स्टेट में, और जो वीकनेसेस हैं और जो जानबूझ के जो है चीजें हो रही हैं, उनके बारे में खुल के बात करनी चाहिए और डिसाइड करना चाहिए कि थोड़ी सी इजाजत हमारे फेवर में है या हमारे खिलाफ है। जी बुखारी साहब, मुझे थोड़ी सी इजाजत, मैं दो बातें आपके सामने रखता हूं। बिल्कुल सही कहा मुसर्रत साहब ने, मैं इत्तेफाक करता हूं कि इसकी इजाजत है। देखिए, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर ने कुरान की कसम खा के कहा कि पाकिस्तान में कोई ब्लैक वाटर का बंदा नहीं है। ब्लैक वाटर की अपनी आप वेबसाइट पर चले जाइए या गूगल में जाके ब्लैक वाटर इन पाकिस्तान और बलोचिस्तान सर्च कर लीजिए। 2004 से 5500 ब्लैक वाटर के बंदे बलोचिस्तान के अंदर मौजूद हैं। उसके ऊपर हम ये करते हैं कि उनको इजाजत दे देते हैं कि अमेरिका की मर्जी के बंदे हमारी वहां मिलिट्री बैरक्स में रह सकते हैं। तो इजाजत तो है। इसी तरह से जिस तरह मैंने 400 वीज़ों का जिक्र किया, जिस तरह से वो दिए गए, वो तो खैर अब मुशर्रफ साहब की बात अपनी जगह दुरुस्त हो सकती है कि उसके ऊपर पूरा वो किया गया। फॉरेन ऑफिस तो कहता है हमें तो पता तक नहीं है, क्योंकि वीजे देने का इख्तियार पहली एक अमेरिकन एम्बेसी को शिफ्ट हुआ है कि वो इस्लामाबाद में फॉरेन ऑफिस को कंसल्ट किए बगैर वीजे जारी कर सकती है। बुखारी साहब, ये जब लोग कहते हैं ना, जब लोग कहते हैं कि ब्लैक वाटर नहीं है पाकिस्तान में, तो शायद वो ये कहना चाहते हैं कि वो ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम ब्लैक वाटर है, जिसका नाम अब एक्सी है, उसके लोग नहीं है। ये बड़ा एक लिमिटेड सा जवाब है। रेमंड डेविस के अफेयर के बाद ये बात तो बड़ी वाज़ेह हो गई है कि अमेरिकन हायर्ड कॉन्ट्रैक्टर्स जो हैं वो पाकिस्तान में थे। रेमंड डेविस 2009 से थे। नाम ब्लैक वाटर हो या जो, अब उसका नाम ब्लैक वाटर कर दें, व्हाइट वाटर कर दें, ब्लैक हॉर्स कर दें। लेकिन और इसकी रेलेवेंस इतनी है नहीं, क्योंकि हमें ये भी पता है कि हमें ये भी पता है कि यूनिफॉर्म सोल्जर्स भी अमेरिका के जो है स्पेशल ऑपरेशन पाकिस्तान में मौजूद हैं। तो ये तो कोई नई चीज आज आपकी, चूंकि मेरा प्रोग्राम है, मैं चाह रहा हूं ये मैसेज इस प्लेटफॉर्म में, क्योंकि हर टेलीविजन प्लेटफॉर्म के अपने व्यूअर्स होते हैं और इसकी अपनी व्यूअरशिप है जिनसे हमारा 2-2.5 साल का साथ है। मैं समझता हूं जो सबसे इंपॉर्टेंट मैसेज है, जिसको सबसे कम डिस्कस किया गया है, इस पूरी ट्रेजेडी का जो सबसे रिजल्ट होना चाहिए कि हम बहैसियत कौम अपनी हुकूमत से ये मुतालबा कर सकें कि जनाब ये जो कोई भी एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट है जिसके तहत अमेरिका के हायर्ड कॉन्ट्रैक्टर्स पाकिस्तान की सरजमीन पे फिर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, जासूसी कर रहे हैं, कोई पता नहीं क्या कर रहे हैं, हमें नहीं पता क्या कर रहे हैं, ये इसको रुकना चाहिए। ये तो हमें हुकूमत के हाथ स्ट्रेंथन करना चाहिए। लेकिन उधर मुकम्मल नहीं होती बात, क्योंकि आगे भी बात है ना। फिर अमेरिका और दुनिया के बाकी ममालिक ये भी कहेंगे कि अच्छा, अगर हम ये रोकते हैं तो आपके मुल्क में जो चीजें पैदा होकर हमारे ऊपर गिर रही हैं उनको भी रुकना पड़ेगा। तो हमें एक बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। सिर्फ अमेरिका यानी कि जहां अमेरिका नहीं, जो हमारे मसाइल हैं, जो हमें कैंसर हुआ हुआ है, हमें उसको भी ठीक करना। इस बात में जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सिर्फ हमें डेविस का इश्यू जो है ना आइसोलेशन में नहीं देखना चाहिए। हमें टोटल 9/11 के बाद जो हमारे मुल्क की पॉलिसीज हैं और जिस तरह हमने घुसा दिया अपने दुश्मनों को अपने घर के अंदर, हमें टोटल अपनी पॉलिसी रिविजिट करनी चाहिए। और मेरा ख्याल है कि पॉलिटिकल लीडरशिप को बैठना चाहिए और साथ में फौज को भी बैठाना चाहिए और इन चीज़ों का वे आउट निकालना चाहिए। और मैं ये बात बता दूं कि मुझे बहुत ही अफसोस है कि जिस तरह बुखारी साहब कह रहे थे कि इंतहाई इनकॉम्पिटेंस है, मजबूरी जैसी भी हो। ये कैसी मजबूरी है कि आपने अपने मुल्क को बेच दिया है। एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज लेड बाय ISI, क्योंकि सबसे पावरफुल है, और मैं नहीं समझता ये बहुत कॉम्पिटेंट है इनके पास। ऐसा नहीं है कि एक्सेस नहीं कर सकते। मैं ये समझता हूं कि हमारी एजेंसीज को चाहिए कि पॉलिटिशियंस और सहाफियों को छोड़ दें
ان کا فوکس ملک دشمن ہونے چاہیے، ان کا فوکس ہونا چاہیے کہ یہ امریکنز اور ریمنڈ ڈیوس پاکستان میں کتنے ہیں، کیا کچھ کر رہے ہیں، اور کیا کر رہے ہیں، ان کو آئیڈنٹیفائی کریں اور ان کو نکالیں باہر۔ موہد ایک چھوٹی سی بات اور آپ اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو میں چیلنج کرتا ہوں آپ کے پلیٹ فارم سے کہ جتنے چائنیز انجینئرز اغوا ہوئے اور جتنے مارے گئے ان کی فائلیں وہ اوپن کر دیں پبلک نالج کے لیے، تو آپ کو پتا چلے گا کہ ان میں کوئی مقامی لوگ نہیں ہیں جو اپنے کسی آبجیکٹو کی خاطر ان کو اغوا کر رہے ہیں۔ پاکستان اور چائنا کی ریلیشن شپ کو جپرڈائز کرنے کے لیے امریکہ کی پوری کنسنٹریشن ہے بلوچستان میں۔ بالکل I fully endorse you, اچھا اب اس کا پتہ نہیں نا ہمیں، اس کے فیکٹس ہمیں نہیں پتہ۔ سر ہمارے حکمرانوں کو پتا ہے، ہمارے انٹیریئر منسٹر کو پتا ہے، اس سے آگے کیوں نہیں نکلتی بات؟ دیکھیں کچھ تو چہمگوئیاں رومرز بھی ہوتی ہیں نا، چونکہ سارے فیکٹس ہمیں نہیں پتا، اس لیے میں اس میں زیادہ نہیں جانا چاہ رہا ڈیٹیل پہ بخاری صاحب۔ لیکن جو چیز بڑی ویزیبل ہو گئی ہے، آخری منٹ ہے ہمارے ایک دو، جو چیز بڑی ویزیبل ہو گئی بخاری صاحب وہ یہ ہے کہ اس ریمنڈ ڈیوس افیئر سے بات ثابت ہوئی کہ اگر پبلک اوپینین میڈیا کسی چیز پہ سٹینڈ لیتے ہیں تو اگر حکومت انڈر پریشر آ بھی رہی ہوتی ہے بیرونی دباؤ سے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی وفاقی حکومت کے بڑے کمپرومائزز اس کو کرنے پڑتے ہیں، وہ دباؤ میں آتی ہے، لیکن اس دباؤ کو ریزسٹ کیا ہے انٹرنل دباؤ نے، جب عوام کا، میڈیا کا، سول سوسائٹی کا، باقی حکومتوں کا، سیاسی جماعتوں کا، ان جماعتوں کا بھی، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا، دیکھنا یہی ڈیموکریسی بخاری صاحب، یہی چیز تو جمہوریت کی شان ہے۔ جمہوریت کی جو سٹرینتھ یہ ہے نا کہ اس میں جوڈیشری بھی ہوتی ہے، اس میں میڈیا بھی ہوتا ہے، اس میں سول سوسائٹی بھی ہوتی ہے، اس کے اندر عوام کا پریشر ہوتا ہے، اخبارات ہوتے ہیں، این جی اوز ہوتے ہیں، سب چیزیں جو ہیں وہ مل کے جمہوریت بناتی ہیں۔ تو جمہوری دباؤ کی وجہ سے اگر وفاقی حکومت کوئی فیصلے دباؤ میں کرتی بھی، ایکسٹرنل دباؤ میں کرتی، وہ نہ کر سکی، کیا اب یہ وقت نہیں آ گیا کہ ہم لوگ جو اصل ایشو کی طرف آئیں کہ یہ جو بھی ایگریمنٹ اور انڈرسٹینڈنگ ہے امریکہ کے ساتھ جس کی وجہ سے پاکستان میں یہ روبو کاپس اور کانٹریکٹرز پھر رہے ہیں، اس کو ختم کیا جائے، ان کو واپس بھیجا جائے۔ یعنی ریمنڈ ڈیوس افیئر کا تو جو بھی فیصلہ ہوتا ہے، قصاص دیت سے نکلا ہے، کسی بھی طرح سے نکلا ہے، وہ لیسر امپورٹنس کا ہے بخاری صاحب۔ میں بالکل آپ کی بات مانتا ہوں، بالکل صحیح سمت میں آپ نے اشارہ کیا ہے کہ اس وقت جتنا میڈیا وائبرنٹ ہے، سول سوسائٹی بھی ایکٹیو ہے، کورٹس ہماری انڈیپینڈنٹ ہے، ہمیں فوکس یہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنی حکومت سے یہ کہیں کہ یہ جو انڈر کور آپریشن چل رہے ہیں یہاں پر غیر ممالک کی سپورٹ سے، ان سب کو ایکسپوز کرے، نہ صرف ایکسپوز کرے بلکہ ان کو شارٹ نوٹس پر کہے کہ آپ یہاں سے تشریف لے جائیں، وی کین ڈو بیٹر وداؤٹ یو۔ اور یہ ہماری سب سے بڑی جو سکسیس ہے اور سر ہوگی۔ اچھا پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں، مجھے بھی تھوڑا سا کہنا چونکہ آخری پروگرام تھا، یہاں جو مجھے چیز کہنی ہے بڑی انٹرسٹنگ وہ یہ ہے کہ اس پلیٹ فارم پہ بیٹھنے سے مجھے یہ پتا چلا کہ ٹیلی ویژن ماڈریٹر اور اینکر جو ہے وہ لوگوں کے گھروں میں جا کے، ہمیں نہیں احساس ہوتا لیکن ہم آپ کی زندگیوں کا حصہ بن جاتے ہیں، آپ کی گھر کی لائف کا حصہ بن جاتے ہیں، آپ کی کہانی کا، آپ کے نیریٹو کا حصہ بن جاتے ہیں، اور ہم پہ بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ پبلک انٹرسٹ میں ٹیلی ویژن کا جو بنیادی رول ہے کرنٹ افیئر اور نیوز کا، وہ یہ ہے کہ یہ پلیٹ فارمز چلائے جائیں پبلک کے انٹرسٹ میں، ناٹ فار واٹ از انٹرسٹنگ فار دا پبلک، پبلک کے انٹرسٹ میں انہیں چلایا جائے، اور یہ بڑا ذمہ داری کا کام ہے، یہ ایک بڑا سیکرڈ ٹرسٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ٹو دا بیسٹ آف مائی ایبلٹی میں نے اس ذمہ داری کو پورا کرنے کی کوشش کی ہے۔ بہت سی تنقید بھی ہوتی رہی، خاص کر کے میں ویب سائٹس پہ پڑھتا رہا، پی کے پالیٹکس پہ خاص کر کے پڑھتا رہا۔ میں چاہوں گا کہ آپ لوگوں کے ساتھ میرا رابطہ رہے۔ فیس بک میں بہت سے لوگ آلریڈی میرے ساتھ فیس بک میں مجھ سے انٹریکٹ کرتے ہیں، جو اور شاید اس سے آگاہ نہیں ہے، میں آپ کو ویلکم کروں گا کہ مجھے وہاں بھی جوائن کریں۔ بہت جلدی کسی اور پلیٹ فارم سے آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔